जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद। हम बात करें मिशन निसार की और हमारे आज के मेहमान हैं अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज़ नईमुर रहमान, जो सदर अल-खिदमत कराची भी हैं। और अल-खिदमत कराची जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है, मसरूफ़ अमल है, इस वक्त लोगों की इमदाद के अंदर भी राशन भी पहुँचा रहे हैं। तो इस वक्त हाफिज़ साहब एक नया महाज जो है आप उस पर निकल रहे हैं, वो है ताजरों के साथ मिलकर उनकी दुकानें खुलवाने का महाज, और उनके साथ एहतजाज के अंदर भी आप शरीक हैं। तो क्या अगर दुकानें खुलती हैं और एक तरफ लॉकडाउन की सूरत हाल के अंदर भी आप देख रहे हैं केसेस बढ़ रहे हैं, तो ऐसे में इस बात का खदशा तो मौजूद है कि केसेस और बढ़ जाएं, तो ऐसे में क्या इकदाम कर रहे हैं? कोई ऐसे एसओपीज बन रहे हैं जिस पर ताजिर भी अमल करें और आप लोग भी इस पर इम्प्लीमेंट करवाएं? बिल्कुल सही बात है आपकी। देखें, बहुत अहम बात है कि कोरोना मौजूद है, और ये भी बहुत अहम है कि इसको आप एक हद से ज्यादा रोक भी नहीं सकते। इसको अपना साइकिल पूरा करना है। आप अल्लाह से बस उम्मीद रखें, तवक्कुल करें, ईमान आपका मजबूत हो और आप एहतियाती तकाजे पूरे करें। और हुकूमत को जो करने का काम है वो हुकूमत अपना काम करे, तो मैं समझता हूं कि इसको हम मिनिमाइज कर सकते हैं, खत्म नहीं कर सकते। इसका एक कर्व बढ़ना है और बढ़कर नीचे आना है। जब इसमें इम्यूनिटी का लेवल लोगों का डेवलप होता चला जाएगा, ये नीचे आता चला जाएगा। लेकिन उसको बुनियाद बनाकर आप लोगों की मईशत तबाह कर दें, आप उसको जो है बिल्कुल बंद कर दें, उनकी दुकानें ना खुलें। आप मुझे ये बताइए, शायद उन लोगों को इस बात का अंदाजा नहीं होता जिनको हर महीने आम तौर पर भी जो तनख्वाहदार या छोटे लोग होते हैं, कारोबारी, उनको हर महीने क्राइसिस का सामना करना पड़ता है, मुश्किलात में होते हैं वो। इस वक्त 1.5 महीने से सिचुएशन है कि जो देने वाले लोग थे रमजान में, वो लेने वाली पोजीशन में आ गए। बहुत से तो मांग भी नहीं सकते हैं। आप उस घर से पूछें जिसके पास राशन खत्म हो गया और राशन मांगने के हिम्मत भी नहीं रखता है, इसलिए कि उसका कोई ट्रैक रिकॉर्ड इस तरह का नहीं है। फिर आप सोचें कि कोरोना की वबा है, फिर आप सोचें कि सोशल डिस्टेंसिंग है, और एक तरफ आप देखें कि लाखों नहीं, यानी 60-70 लाख लोग छोटे कारोबारी और उनसे मुताल्लिक हैं। इस शहर कराची में 3 करोड़ की आबादी का ये शहर है। पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मजदूर, सबसे ज्यादा दुकानदार और सबसे ज्यादा कॉटेज इंडस्ट्री और इंडस्ट्रीज जो है वो कराची के अंदर मौजूद है। तो आप मुझे बताइए कि इनके लिए आवाज बुलंद न की जाए। सिंध हुकूमत का मसला यह है कि उनको समझ ही नहीं आता। वो एक तरफ की ब्रीफिंग लेते हैं, लेकिन ग्राउंड लेवल के ऊपर जो इश्यूज हैं वो उसको एड्रेस नहीं कर रहे हैं। हम तो उनसे पूछना चाहते हैं, आप इतनी बात करते हैं कि आवाम ये कर देंगे और ताजिर खराब कर देंगे और कोरोना फैल जाएगा। आपने अपने अस्पतालों को कितना इक्विप किया है? आपने अपने डॉक्टरों को कितना इक्विप किया है? आपने अपने नर्सिंग स्टाफ को किट्स तक तो फराहम नहीं किए। आपके हॉस्पिटल इस वक्त ओपीडी नहीं कर रहे हैं, बेशुमार दीगर अमराज में लोग मर रहे हैं। तो कहने का मकसद यह है कि रियासत और हुकूमत अपना काम ना करे, राशन घर ना पहुंचाए, बिजली का बिल पहुंचाने के लिए तैयार है जिसका आपने वादा किया था कि नहीं पहुंचाएंगे, और राशन और चेक आप ना पहुंचा सकें, और फिर कहे कि मईशत बंद रखो, तो ये तो आप दोहरी बर्बादी है जो इस मुल्क के। कोई ताजिर जो है वो कोरोना में अपनी जान देने के लिए नहीं कह रहा, कोई आदमी भी अपनी जान नहीं देना चाहता। अगर वो मजबूर हो रहा है और कह रहा है कि मैं शटर उठाऊंगा, तो इसका मतलब यह है कि वाकई अब हालात इस नेज पे आ गए कि अब इसके बगैर कोई गुजारा नहीं है। इसलिए जमात इस्लामी इस शहर में या मुल्क में कोई भी इशू हो, हम प्रॉपर तरीके से चीजों को देखते हैं, एनालिसिस करते हैं और फिर उसके बाद एक राय कायम करते हैं। मेरी हतमी राय है जमात इस्लामी कराची की कि कराची को अब खुलना चाहिए, वरना कोरोना से ज्यादा बर्बादी होगी। हमें कोरोना के साथ मिलकर जीना होगा। हाँ, एसओपी बनाइए। एसओपी दुकान के अंदर की जिम्मेदारी है दुकानदार की, दुकान के बाहर की जिम्मेदारी है हुकूमत की। आप सारी चीजें लोगों पे मत डालें। आप कहें कि 8-10 हजार रुपए का इलेक्ट्रॉनिक थर्मामीटर भी लो, आप कहें कि गेट भी लगाओ, और फिर तो भाई ये कमाएगा कहां से, खाएगा कहां से? तो आप ये जिम्मेदारियां अपने ऊपर लीजिए। आपके पास फंड भी बहुत है, आपके पास बाहर से भी पैसा आ रहा है, अंदर का भी पैसा। कराची जो है वो 90% तो सिंध को देता है। कराची के लिए आपके पास ये 4 चीजें भी नहीं है। फिर 2 पैमाने एक मुल्क में कैसे हो सकते हैं? लाहौर में अलग तरीके से बिहेव करें आप, कराची में अलग तरीके से बिहेव करें, तो आप क्या पैदा करना चाहते हैं यहां पर? तो हमारा बहुत क्लियर स्टैंड है और आज से हमने तहरीक शुरू कर दी है, और हम नहीं चाहते इस मौके पर कोई तनाज़ा पैदा। हम तो आज भी ताउन के लिए तैयार हैं। हमने पहले दिन से ताउन किया है, खिदमत भी कर रहे हैं और लोगों के मसले के हल की कोशिश भी कर रहे हैं। हमने तहरीक शुरू की है। आज हैदरी मार्केट के पास बहुत ही जो है सोशल डिस्टेंसिंग का बरकरार रखते हुए ताजिरों ने एक अच्छा मुजाहरा किया, हमने उसको कंडक्ट किया, और हमने कल परसों हमारा ताजिर कन्वेंशन है। इस मसले को सिंध हुकूमत को रिजॉल्व करना होगा, वरना बदतरीन सूरत हाल लॉ एंड ऑर्डर की भी पैदा होगी और मईशत की भी पैदा होगी और लोग भी भूख से मरने लगेंगे। लेकिन हाफिज साहब, बात तो ये, कल आपने लाहौर की जैसे बात की, कल नादरा के दफातर खुले, आपने मनाजर देखे कि वहां पे तो एक मैयज लिए गए कि ये निशान है, इस पे खड़े होना है, लेकिन हमारी अवाम ही है जो उस पर अमल नहीं करते। तो ताजिर भी अपने तौर पर अमल तो करवा देंगे दुकान के अंदर, बाहर जहां सैकड़ों की तादाद में लोग कंधे से कंधा मिलाकर खड़े हो जाएंगे, फिर खदशा तो मौजूद है। और दूसरी बात यह है कि क्या आपने वजीर आला सिंध से या सिंध हुकूमत के किसी बंदे से इस हवाले से आपके कोई मुज़ाकरात हुए हैं? ताजिरों के इस मसाइल को लेकर कोई बातचीत कहीं शुरू हुई है?
دیکھیں جب مسجدیں کھولنے کی بات آ رہی تھی نا تو یہی آرگومنٹ تھا کہ یہ مل جائیں گے اور اس کے نتیجے میں کورونا پھیل جائے گا. سب سے زبردست پابندی مسجدوں کے اندر ہو رہی ہے اس ایس او پی کی جو حکومت کے ساتھ مل کرتے ہوئی ہے. سب سے بہترین پابندی ہو رہی ہے اور اب کوئی شکایت اس وقت 5% شکایت بھی نہیں کہیں پر نظر آ رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام کا جب اعتماد پیدا ہوتا ہے, اعتبار پیدا ہوتا ہے, تو پھر اس کے بعد عوام بھی تعاون کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں. انڈسپلنڈ قوم ہے, ہم مانتے ہیں اس بات کو, لیکن اس قوم کو 70 سال میں انڈسپلنڈ قوم کے نیتاؤں نے, قوم کے رہنماؤں نے, قوم کے بالائی طبقے نے, حکمران طبقے نے بنایا ہے. قوم ایسی نہیں تھی, قوم تو بڑی زبردست تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی تربیت بھی اسی طرح سے ہوگی. اور جہاں تک مینٹین کرنے کا تعلق ہے چیزوں کو, بھائی احساس پروگرام کے تحت جو آپ نے چیزیں تھی اس میں ہزاروں لوگ گتم گتا تھے, تو وہ کس کی رسپانسبلٹی تھی؟ تو اس کا تو مطلب ہے آپ کچھ بھی نہیں کریں گے. تو بھائی آپ کو اس کے ساتھ جینا پڑے گا, تربیت بھی کرنی پڑے گی. دیکھیں مسجدوں کے اندر سوشل ڈسٹینسنگ سے نماز ہو رہی ہے نا, اس کا کوئی تصور تو نہیں تھا, لیکن لوگوں نے ریئلائز کیا نماز بھی پڑھنی ہے, سوشل ڈسٹینسنگ بھی کرنی ہے. آہستہ آہستہ یہ چیزیں ڈیولپ ہوں گی, لیکن آپ بند کر کے تو لوگوں کو برباد کر دیں گے, مار دیں گے. یہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. دوسرا سوال یہ تو بات ہو گئی کہ تاجروں کے ساتھ مل کر آپ کیا کر رہے ہیں. اس وقت الخدمت جو خدمت کے محاذ پہ جو کر رہی ہے, اس کے اوپر آپ کو جو آنے والا وقت ہے, جیسے رمضان اب آدھا گزر گیا ہے, آگے عید الفطر آنے والی ہے, اس حوالے سے جو ضروریات ہیں وہ کیا ہیں؟ اب آپ کو فوری طور پر کن کن چیزوں کی ضرورت ہے الخدمت کو؟ اپنے ڈونرز کے ساتھ کیا آپ اپیل کریں گے کہ وہ کیا کیا چیزیں آپ کو فراہم کریں؟ اب لاہور کے اندر ٹیسٹنگ لیب کرونا کا افتتاح ہو گیا اور شنید دیا کہ شاید اب اگلی لیب کراچی میں کھلنے والی ہے. اس حوالے سے کوئی اپڈیٹ ہے تو بتائیے. ہاں, ایک بہت ہی آپ کی اہم بات ہے. دیکھیں جماعت اسلامی کا معاملہ یہ ہے, پہلے تو میں یہ بتا دوں کہ اس کو سیاسی عمل کا حصہ بھی رہنا پڑتا ہے اور پازیٹیو سیاست کرنی پڑتی ہے, جمہوری سیاست کرنی پڑتی ہے, اور ساتھ ساتھ خدمت کا کام بھی کرنا پڑتا ہے. لوگ کہتے ہیں کہ یہ سیاست خدمت کیوں مل گئی ہے. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ پیپلز پارٹی کا خدمت کا ونگ کیوں نہیں ہے, نون لیگ کا ونگ کیوں نہیں ہے, اور پی ٹی آئی کا خدمت کا ونگ کیوں نہیں ہے؟ کیوں نہیں ہے اب اس وقت سڑکوں پہ موجود ہیں, اور کیوں ان کی آرگنائزیشن لوگوں کی ریلیف کا کام نہیں کر رہی ہیں؟ یہ صرف حکومتوں کے اندر لے کر جو ہے وہ سارے کام کرتے ہیں. تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے. الحمدللہ جماعت اسلامی دونوں محاذوں پر پراپر طریقے سے پازیٹیولی کام کر رہی ہے. جو آپ نے فرمایا کہ رمضان میں ہم کیا کر رہے ہیں, ایک تو راشن کی تقسیم کا وہ عمل ہے, وہ ہم نے رمضان پیکج کی صورت میں بہت عزت اور احترام کے ساتھ لوگوں کو گھر تک پہنچانے کا ایک بندوبست کیا ہوا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس پر الخدمت کو یہ ایج حاصل ہے پورے ملک میں کہ چونکہ ہماری تنظیم گراس روٹ لیول پر پورے ملک میں, میں شہر کراچی کی بات کرتا ہوں کہ کراچی کے چپے چپے پہ الحمدللہ جماعت اسلامی کے رضاکار ورکر موجود ہیں, تو ہمیں یہ پرابلم نہیں ہوتی کہ کوئی غلط آدمی ہم سے چیز لے لے. تو ہم کوشش کرتے ہیں 90-95% میں کہتا ہوں محتاط انداز میں کہ الحمدللہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں تک صحیح لوگوں تک جو ہے وہ چیز پہنچے. یہ جو آپ نے لیب کی بات کی ہے, وائرولوجیکل لیب, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. نہ صرف یہ کہ اس وقت جو کووڈ کا مسئلہ ہے, بلکہ اس کے بعد بھی اب ہوگا یہ کہ دنیا بھر میں ایئر لائنز میں کووڈ ٹیسٹنگ لازمی ہو جائے گی, دنیا بھر میں جو ہے ملازمتوں کے لیے جو ہے یہ چیز لازمی قرار دے دی جائے گی, اور ایک بہت بڑا جو ہے وہ ایک لوگوں کا آن سلاٹ آئے گا کہ بھئی اب کروانی ہے. ایک طرف سرکاری اسپتال ہیں جن کے اب حالات اب سب کے سامنے آ گئے ہیں, دوسری طرف جو ہے وہ پرائیویٹ ہاسپٹل ہیں جو بہت مہنگے ہیں, اور تیسری طرف کچھ ایسے ماڈل ہیں ہاسپٹلز کے جو فری ہیں, لیکن ان کا پرابلم یہ ہے کہ ہر آدمی ان جگہوں پہ نہیں جا سکتا اور ان کے اوپر بھی ایک لوڈ آتا ہے. ایک مڈل کلاس, لوور مڈل کلاس اور غریب طبقے کے لیے ایک چھوٹی کم قیمت کے اندر سبسیڈائز ریٹ کے اندر یہ ٹیسٹنگ کا کام ہم شروع کر دیا. لاہور میں ہو گیا ہے اور کراچی میں انشاءاللہ عید کے فوراً بعد یہ لیب قائم ہو جائے گی, اور اس کے لیے ہم ڈونیشنز کر رہے ہیں. اس کی جو لاگت ہے, جو ایک لیب کی فوری نوعیت کی جو لاگت ہے وہ تو 2.5 سے 3 کروڑ روپے ہے, اور لیکن اس کے بعد بھی جو ہے وہ اس کے ٹیسٹنگ اور ان سب چیزوں اور ہماری یہ لیب. چلیں جی, بہت شکریہ حافظ صاحب, آپ تفصیل سے بتا رہے تھے ہمیں تمام تفصیلات خدمت کی. یہاں پہ ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا, کل انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا.